अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर जान इंग्लिश एकेडमी की तरफ से अहमद जान आप सब सामईन और नाज़रीन को दिल की गहराइयों से सलाम अस्सलाम वालेकुम कहता है। जैसे कि आपको मालूम है कि हम इंग्लिश के वसी व अरीज़ मैदान में दाखिल हो चुके हैं और हम अपने सामईन और नाज़रीन को ये बताएंगे सिंपली कि हमने इंग्लिश कैसी सीखनी है। जैसे कि स्टार्ट में हमने ये पढ़ा था कि जनाब जो भी काम करना हो आपने अपने आप से 3 सवालात पूछने हैं। कितने? 3। नंबर 1 क्या था शाहीन? नहीं, डू यू रिमेंबर व्हाट? क्या था? व्हाट। सो इफ यू आर गोइंग टू डू एनी टाइप ऑफ प्रोजेक्ट, एनी टाइप ऑफ एक्टिविटी, जस्ट आस्क योर सेल्फ व्हाट, वाई एंड हाउ। व्हाट मीन्स मैं क्या काम करता हूँ, वाई मैं ये काम क्यों करूं, और हाउ और मुझे ये काम करना कैसे है। फॉर एग्जांपल ये है हमारे पास विंडो, वी हैव दिस विंडो राइट। तो व्हाट इज दिस? इट इज़ अ विंडो। वाई दिस विंडो हैज़ बीन इंस्टॉल्ड ओवर हियर एंड हाउ इट हैज़ बीन इंस्टॉल्ड। तो देखिए ये 3 सवाल। अभी हम देखते हैं कि जनाब इंग्लिश क्या है। जनाब इट इज़ अ लैंग्वेज। क्यों सीखे और कैसे सीखेंगे। कल हमने एक बात की थी वोकैबुलरी पे, आज हम बात करेंगे तफसील से ग्रामर पे, और अगर ज़िंदगी रही कल बात हम करेंगे कन्वर्सेशन पे राइट। तो जिस तरह इंग्लिश सीखने के लिए 3 चीज़ें बताई थी। कितनी चीज़ें? 3। नंबर 1 ग्रामर, कन्वर्सेशन एंड वोकैबुलरी। वोकैबुलरी पे कल तफसील से बात हुई थी, आज हम बात करेंगे ग्रामर पे। ग्रामर का लफ्ज़ इमरान साहब सुनते ही आपके जहन में कुछ ना कुछ आया होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल हम किसी भी शख्सियत का नाम सुने, फजल रहमान साहब हो, इमरान साहब हो, नवाज शरीफ, जब हम इसका नाम सुनते तो हमारे जहन में कुछ मालूमात आते हैं। तो इसी तरह ग्रामर का नाम सुनते ही आपके जहन में कुछ ना कुछ आया होगा। ठीक है, तो ग्रामर का नाम सुनते ही आपके जहन में क्या आया? कवाइद व ज़वाबित। आपके जहन में कुछ आया? सेंटेंस स्ट्रक्चर। आपके जहन में पार्ट्स ऑफ स्पीच। आपके जहन में कुछ भी आया होगा। नाउन आया होगा, प्रोनाउन आएगा, एडजेक्टिव राइट, वर्ब। तो देखिए ग्रामर जब भी स्टूडेंट सुनता है कहीं, तो हमारे जहन में लफ्ज़ों का कुछ न कुछ ज़ख़ीरा नाजिल होता है, आ जाता है। ठीक है, तो अगर हम एक डिफिनीशन के लिहाज से ग्रामर की तारीफ़ करें कि ग्रामर है क्या, ग्रामर हम क्यों सीखे। हमने पश्तो सीखी है, लेकिन इमरान साहब इसके लिए तो हमने कोई ग्रामर नहीं पढ़ी है। तो फिर जनाब हम इंग्लिश सीखने के लिए ग्रामर क्यों पढ़े? अगर मैं आपसे पूछूं कि यू कैन स्पीक इंग्लिश, एक्सक्यूज मी, यू कैन स्पीक पश्तो फ्लुएंटली, बट हैव यू बीन एवर इन एनी रेगुलर एकेडमी वेयर यू हैव स्टडीड पश्तो ग्रामर विद वेरी कीनसाइटेडली? आप कहेंगे नहीं, मैंने कभी भी पश्तो की ग्रामर नहीं पढ़ी है, मैं पश्तो बिल्कुल सही बोलता हूँ। ठीक ना? दासी चांदी बोले चे इमरान रा रवान अदा, या मैं मोर रवान दा, अगदा अनिया में रागाई। ये नहीं, जब इस तरह के ना तो ये क्या हो गया, नहीं ये बच्चा जब इस तरह बोलता है तो क्या होता है, वी आर इंजॉइंग हिज टोन। उगरदा पता नस्ता वही मोर में राग आए, है ना। अब इसमें क्योंकि उसको ये पता नहीं होता किसी बच्चे को कि जब हम मोर में राग ला का मोर में राग आए दबाएं। बिल्कुल कचेरे अब्दुल्ला साहब सवाल की यार पश्तो मुरज दकड़े था बगैर दे ग्रामर बेत ग्रामर वाले दवाए जब बोलते हैं। बिल्कुल यू आर राइट। हो कचेरे तासरा आस पास माहौल मुकम्मल दे इंग्लिश ही, then you don't need grammar. If you have the whole environment of English, then you don't need grammar, right? Yes sir. Because हमने पश्तो सीखी है, हमने उर्दू सीखी है सिर्फ 2 चीज़ों से, सुनने से और बोलने से। अगर every person you have developed such type of environment, आपने ऐसी environment बनाई है जहाँ हर कोई पश्तो इंग्लिश बोलता है और सुनता है, तो you don't need any grammar for spoken, not for reading and writing. एक अंग्रेज भी 100% अंग्रेजी
correct نہیں بولتا. Keep this point in your mind. Even in English, either it is American or Australian or Canadian, he himself can't speak English 100%, 100% correct. ہم اپنی پشتو بھی 100% صحیح نہیں بولتے. آپ کہیں گے کیسے؟ مثال کے طور پر کلام روایو چھے زدرز تے انتظار کوا، کلا ورتے تے انتظار کوا زدرز، کلا ورتے یعنی اس کا مطلب ہے زدرز تے انتظار کوا تے انتظار کوا زدرز. کچھ الفاظ آگے پیچھے کرتے تو اٹ مینز یا بس زدرز تے انتظار کوا دا بس صحیح یا تے انتظار کوا زدرز صحیح دا. تو we can't English, we can't speak our own Pashto, a mother tongue correctly. So what to speak of other languages? تو عمران صاحب اگر آپ پوچھے کہ ہم گرامر کیوں سیکھیں تو میں کہوں گا آپ کو گرامر سیکھنے کی بالکل ضرورت ہی نہیں ہے. آپ انگلش سنیں اور انگلش بولیں. لیکن اگر آپ کہیں کہ جناب ہمیں انگلش سیکھنا ہے بڑی دوست، پھر کیوں سیکھے؟ کیونکہ گرامر میں جب آپ بات کرتے ہیں انگلش ایک فارن لینگویج ہے، ایک غیر ملکی زبان ہے. تو غیر ملکی زبان کو جاننے کے لیے، غیر ملک کو جاننے کے لیے آپ کو کچھ اصول، قواعد و ضوابط ڈھونڈنے ہیں. سمجھ آیا؟ تو یہ چونکہ it is not our mother tongue, we don't have such type of environment, every person, every guy speaks English. So اس لیے ہم کچھ راستے ڈھونڈتے ہیں تاکہ ہم ان کو سیکھیں اور پھر جناب ہم ان پہ چل سکے. اور گرامر، کیونکہ گرامر ہماری لینگویج کو خوبصورت بنا دیتی ہے. ایک تعلیم یافتہ جب بات کر رہا ہو اور ایک غیر تعلیم یافتہ، تو ان کی باتوں میں، الفاظوں میں بولتا ہے نہیں چھے پلان کی سارا دیر زیاد دلوات تا. اور ویدلی مودی دولت سوائی دلوات یو کس وہ ویلا جاگا لطیفہ راغلا مڑا نورانگ تا پیر روان دا ماوتیل سوکتا مڑا ویلا آگا سنا میری ماوتیل کم پیر ترجمه لسا وینا نا آگا چھے اردو جاگا یا ماوتیل چھے ذوالفقار ویلا ذوالکفار سے اب روان دا. یعنی because of certificate تا وائی certificate because of her linguistic skill. تو اس نے انگلش امپروو نہیں کی ہوتی، اس لیے ان کی زبان میں اور آپ کی زبان میں فرق ہوتا ہے. تو ڈیئر اگر آپ کے پاس لسننگ، سننا اور اسپیکنگ 24 گھنٹے آپ کے پاس انوائرمنٹ ہو then you don't need grammar. But if you have no environment and mostly we have to face Pashto speaker, تو we will have to learn English grammar. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ she is a boy، یہ غلط ہے، کم از کم he is a boy. تو اس لیے جناب ہمیں گرامر سیکھنی ہے. اور گرامر آپ کو سپورٹ دے گا آپ کے پیپر میں، آپ کے انٹرویو میں، آپ کے NTS، FTS یا KP یعنی کمیشن جو ٹیسٹ ہے، ان کے لیے گرامر اس لیے ضروری ہے کہ آپ ایک بات ایسے ہی مجھے سمجھاتے، لیکن جو پراپر طریقہ ہے، خاص طریقہ ہے، اس سے آپ مجھے سمجھائے تو جناب اس لیے you will have to learn grammar. سمجھ آیا؟ اچھا ڈیار، تو گرامر اصل میں سسٹم آف a language، زبان کے قواعد و ضوابط. اگر میں آپ کو پشتو میں سمجھاؤں گرامر، عمران صاحب گرامر چشتوائی گرامر ہر شای پخپل جیبان دیش دول. I haven't this definition anywhere. ہر شای پکورچے پخپل جیبان دیش دول دوائی گرامر. لکہ تاسو چبیش دول یو جائی او چبی مثال کے طور پر کسی تگرد سے گردیا چبی چاوڑے داتا پرتا دا بلش لاندی ہوگا اور کسی کا نا to put every word on its proper place with specific order is called grammar. آپ اس کمرے کو دیکھیں ہر چیز ایک اسپیسیفک جگہ پہ رکھی گئی ہے. ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں. فار ایگزامپل لک ایٹ مائی دس شارٹ. اوز دا لسٹونا دالتا ہوں عمران سے ہوتا لگے خدا لسٹونا کا دیجنا زب پریک دالتا ہوتا وہ لگاؤں بیا میں رو لگاؤ خو گرامر لحاظ سر میں غلط رو لگاؤ دا بٹن دالتا دا خو کا دغا بٹن سے دیجنا اوکا دالتا وہ لگاؤں لگے دلے دا خو گرامر لحاظ سر اس تے کہوئے لچے مور میں راغائی. بندے کو پتہ چلے گا کہ یہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میری امی آ رہی ہے، لیکن وہ کہیں گے ہاں یار یہ دیکھیں گرامر میں تھوڑا مسئلہ ہے،
کہو دے ویلا چھے یعنی میرا ابو آ رہی ہے یا میرا ابو آ رہا ہے یا میرے ابو آ رہے ہیں. بندے کو پتہ چلے گا کہ اس کا مطلب ہے پلان میں روان دا. لیکن آپ نے آ رہی آ رہا اور آ رہے پڑھا تو گرامر کا مسئلہ ہے. آپ نے ابھی کہا آ رہا ہے میرا فادر آ رہا ہے دونوں بھی, لیکن الفاظوں کا مطلب ایک ہی جیسے, لیکن آپ نے سبجیکٹ آبجیکٹ ورب لفظوں جیسا سارا مختصر تکڑل. لہٰذا یہ پین ہے, اٹ از اے مارکر, اور یہ اس کا جو ہیڈ ہے. تو یہ جناب آپ اس طرح بھی کر, لیکن دوسری طرف اگر آپ کریں تو اٹ از امپاسبل. تو گرامر کا یہ طریقہ کار ہے. اس گرامر ہر لفظ پخپل جی بندے all the simple way rule